अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मुकर्रम अली सिटी ऑफ लव मदीना मुनव्वरा से। और आज एक और इंटरेस्टिंग ज़ियारत के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुआ हूं। आज के इस व्लॉग में बहुत इंटरेस्टिंग मैं आपको एक जगह दिखाने वाला हूं। ये वो जगह है जहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करने के बाद जब मक्का से मदीना हिजरत करके यहाँ पर मदीना शरीफ में तशरीफ़ लाए, तो अहले मदीना से जहाँ पे मुलाकात हुई, जहाँ पे लोग जो हैं अपनी छतों पे चढ़ के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंतज़िर थे, उस जगह पे आपको वो जगह दिखाने लगा हूँ जहाँ पे मदीना के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की और मदीना में एंट्री हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो यहाँ पे पीछे मेरे ये जो आपको बाग नज़र आ रहा है खजूरों का, इसका नाम है मजरा अल मुस्तज़िल। इसको छाँव वाला बाग भी कहते हैं। तो इसकी डिटेल मैं आपसे आगे जाकर शेयर करूँगा। ये बड़ी इंटरेस्टिंग जगह है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ला रहे थे, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर ऑलरेडी ख़बर फैल चुकी थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में यहाँ पे तशरीफ़ ला रहे हैं। तो आपको पता होगा कि जो लोग थे वो यहाँ पर अपने घरों से बाहर निकल के 3-4 दिन तकरीबन उन लोगों ने इसी तरह इंतज़ार किया, बाहर निकल जाते, छतों पे चढ़ जाते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंतज़िर होते। तो जब तक अभी आप ये देखेंगे, जब तक सूरज तलू हो जाता, सर पे आ जाता, यानी दोपहर तक वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ाना इंतज़ार करते, और जब सूरज बिल्कुल सर पे आ जाता तो वो लोग वापस लौट जाते थे इंतज़ार करते करते। एक दिन इसी तरह हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहाँ पे मदीना शरीफ में तशरीफ़ ला चुके थे और यही मदीना के जो लोग थे, अहले मदीना, यहाँ पर बाहर निकल के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए खड़े हुए। लेकिन आज भी मायूसी में उसी तरह वापस लौटे। सूरज बिल्कुल सर के ऊपर आ चुका, दोपहर के वक्त ये लोग वापस जाने लगे। तो एक यहूदी ने, जो कि इसी खजूरों के बाग में कहीं पर काम कर रहा था, और इसने वहाँ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन पहाड़ियों की जानिब से आते हुए देखा। तो ये लोग अभी पलट कर वापस जाने ही वाले थे, तो उस यहूदी ने फिर आवाज़ लगाई, क्या लोगों, जिसका तुम इंतज़ार कर रहे थे वो आ गया, तुम्हारा जो मकसूद था वो आन पहुंचा। तो लोग यहाँ पर जमा हुए। तो ये वो जगह है जहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली मुलाकात अहले मदीना से हुई। तो ये पीछे सारा आपको बाग नज़र आ रहा होगा। अभी इस वक्त कंस्ट्रक्शन की वजह से ये सब बंद है, लेकिन कुछ आसार अभी भी उन जगहों के मौजूद हैं, उन घरों के आसार मौजूद हैं जिन घरों पे चढ़ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल किया। बच्चों ने, बड़ों ने, बूढ़ों ने, छोटे क्या बड़े क्या, सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए निकले हुए। तो जैसा कि मैंने आप लोगों से अर्ज़ की कि इस बाग का जो नाम है वो है मजरा अल मुस्तज़िल, यानी छाँव वाला बाग। तो इसके पीछे बड़ा खूबसूरत वाक़या है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ यहाँ पर तशरीफ़ लाए, तो हुआ कुछ यूँ था कि ज़ाहिर है अहले मदीना ने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा था। तो उस दौर में कैमराज होते थे कि किसी तरह से आपके पास पहले कोई तस्वीर पहुंच गई हो तो आपको पता हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है। तो लोग एक दूसरे से पूछते थे कि इनमें अल्लाह के नबी कौन है। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो तो कमाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर थे। सुन्नत पे ऐसा अमल कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह का हुलिया मुबारक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, उसी तरह का हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने भी अपनाया हुआ। जो इमामे का पेज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ढीला रह गया, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का भी उसी तरह से वो इमामे का पेज जो है वो ढीला रह गया। तो मैं इस वाक़े को ज़रा इसलिए डिटेल में बयान कर रहा हूँ क्योंकि इस मज़रे का नाम है मज़रा अल मुस्तज़िल, यानी छाँव वाला मज़रा। अब छाँव वाला इसमें क्या ताल्लुक़ है? तो हुआ कुछ यूँ था कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब तशरीफ़ लाए, जब सूरज बिल्कुल बुलंदी पे पहुँच चुका था, दोपहर का वक्त, अहले मदीना इंतज़ार करके वापस लौटने वाले थे, तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने यहाँ पे आते हुए देखा। अब धूप यहाँ पे ज़्यादा हो चुकी थी। अब लोगों को ना समझ नहीं आ रही थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें कौन है, अल्लाह के नबी इनमें कौन है। तो कईयों ने तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को जो है ना वो अल्लाह के नबी समझना शुरू कर दिया। तो अब जाहिर है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ थे,
رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو تو یہ بات بالکل بھی ناگوار گزری. انہوں نے کیا کیا، بجائے اس کے کہ وہ کسی کو بتاتے کہ ان میں اللہ کے نبی کون ہیں، میں بلکہ ان کا غلام ہوں، انہوں نے اس کی بجائے کیا کیا کہ دھوپ میں اپنی چادر کا جو سایہ ہے نا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کر دیا. تو اس سے لوگ سمجھ گئے کہ ظاہر ہے جس پہ چھاؤں کی جا رہی ہے، جس پہ سایہ کیا جا رہا ہے، وہ اللہ کے نبی ہیں، اور جو ساتھ کھڑے ہیں وہ جو ہیں غلام ہیں. تو اس مناسبت سے اس باغ کا جو نام ہے وہ مزرعہ المعتزل رکھا گیا. اور پھر اسی جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز بھی ادا کی، اور یہاں پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو یہاں پہ ہی اہل مدینہ سے پہلی ملاقات ہوئی. یہ جگہ آپ یاد رکھیے گا. اور یہ جگہ کہاں پہ موجود ہے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. مسجد قباء، یہاں پہ آپ آئیں گے، ابھی یہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے اس وجہ سے میں پھر بھی اندر آ گیا ہوں. تو یہاں پہ آ کے یہ مزرعہ ہے، مزرعہ المعتزل، ٹھیک ہے. اور میں زوم کر دیتا ہوں. اس وقت کے یہ پرانے گھر کے جو آثار ہیں وہ آج بھی یہاں پہ موجود ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سارے وہ گھروں کے آثار ہیں، ٹھیک ہے، جو ان کو تالا لگا کے بھی اس وقت بند کیا ہے. اس کو دوبارہ سے کنسٹرکشن کر کے اسے اسی طرز پہ تعمیر کر رہے ہیں، اور یہ انشاءاللہ آنے والے کچھ وقت میں زائرین کے لیے کھول دیا جائے گا. دوسرا یہاں پہ شاید زوم کر کے نہ دکھایا جا سکے، آپ انگلی کے اشارے سے سمجھ جائیے کہ یہ جو جگہ ہے نا یہاں پہ کر کے وہ اس مسجد کے بھی آثار موجود ہیں جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ نماز ادا کی تھی اس وقت میں، ٹھیک ہے. اور اسی باغ کی جو کھجوریں ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کی گئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرمائیں. اور اس کے بعد اسی باغ میں بیری کے جو درخت بھی موجود ہیں، ابھی شاید یہاں سے کلیئرلی نظر نہ آ رہا ہو، یا مجھے شاید پہچاننے میں غلطی ہو رہی ہے. ادھر درخت بیری کے بھی ہیں، اس کے پتے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرمائے. اس کے بعد جناب یہاں پہ ایک کنواں تھا، اس کا پانی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا گیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرمایا. تو یہ وہ ابتدائی جگہ ہے. مدینہ کے لوگوں سے، اہل مدینہ سے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی ملاقات تھی نا وہ اس جگہ پہ ہوئی تھی، پہلی ملاقات. باہر تو لوگ منتظر تھے، وہ آپ ہجرت کے سفر میں آپ وہ جب آئیں تو اس میں جب آپ دیکھتے ہیں، ہسٹری پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ تو پہلے والی دو جگہیں اور تھیں. لیکن اہل مدینہ جب مدینہ شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تو یہاں پہ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات جو ہے اہل مدینہ سے ہوئی. اس کے بعد اونٹنی جو ہے یہاں پر بیٹھی، اور یہاں پہ مسجد قباء. اس کے بعد اس کے اوپر میرا ایک کمپلیٹ ولاگ ہوگا، وہ آپ اس کو دیکھ کے آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی اس کی ہسٹری کے بارے میں سب کچھ. اب یہاں سے جو قبائل تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مل رہے تھے یہاں سے. پھر اس کے بعد یہاں پہ کچھ قبائل تھے، پھر اس کے بعد وہ مسجد جمعہ ہے وہاں پہ جو بنی سالم اور بنو نجار اور یہاں سے سب قبائل کے پاس سے ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے گئے اور وہاں پہ سیدھا مسجد نبوی کی طرف چلے گئے. تو یہ تھی وہ انٹرسٹنگ آج کی زیارت. تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ کاوش، مختصر سی کاوش جو ہے ہماری پسند آتی ہوگی. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں. چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے وقت میں اسی طرح کی انٹرسٹنگ جو زیارات والی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. آج کا ولاگ صرف یہیں تک تھا. ملتے ہیں نئی زیارت کے ساتھ، نئی ایک انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں اور مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.